नौजवानों, आप लोग से मैं कह रहा हूं, अल्लाह को अगर आपने राजी करना है, आप सिर्फ 5 वक्त नमाज पढ़कर नहीं कर सकते। आप रमजान के 30 रोजे करके अल्लाह को राजी नहीं कर सकते। ये फर्ज है, ये करना है, ना करने पर पूछ है। लेकिन इसके अलावा भी आपने अपने वालिदैन को मनाना है, अपने वालिदैन को राजी करना है। ये सीढ़ियां हैं, दुनिया में कामयाब होने की सीढ़ियां और जन्नत में जाने की सीढ़ियां। जन्नत तो साफ साफ बताया गया कि माँ के कदमों के नीचे जन्नत है, वालिदैन जन्नत का दरवाजा है। कौन मुसलमान नहीं चाहता है? किसी मुसलमान का कभी हाथ उठा होगा कि या अल्लाह तू मुझे जहन्नुम में डाल दे? हो ही नहीं सकता। कभी जिंदगी में एक नमाज नहीं पढ़ा, वो भी जन्नत की तलब करता है। जन्नत की तलब करने वालों, आपके घर में जन्नत है, आपकी माँ है, आपके वालिद है, उनकी खिदमत करें, उनकी बातें सुने। इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला ऐसे रास्ते खोलेगा, तसव्वुर नहीं कर सकते हैं आप। आपके पास नॉलेज नहीं है, आपके पास एबिलिटीज नहीं है, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ऐसे असातिज़ा से जोड़ देता है आपको, ऐसे यूनिवर्सिटीज से जोड़ देता है, ऐसे अपॉर्चुनिटीज से नवाजता है। फिर आपको कामयाब होने से कोई रोक नहीं सकता इस रुए जमीन पर। आप लोग रियलाइज करें, सोचे कभी अकेले बैठकर, आपने बहुत गपशप लगाए अपने दोस्तों के साथ, कभी अपने खुद से भी गपशप लगाओ। कभी तन्हा में अकेले बैठो, सिट इन सॉलिट्यूड एंड टॉक टू योरसेल्फ फॉर ए व्हाइल। हैव यू एवर टॉक टू योरसेल्फ एवर इन योर लाइफ? कभी 5 मिनट अकेले बैठकर कमरे में खुद से आपने कभी बात किया है? कहाँ वक्त है? सब मोबाइल में वक्त गुजर रहा है, सब दोस्तों के साथ वक्त गुजर रहा है। कभी सोचे आप कौन है, हु यू आर, मैं कौन हूं? आप जबरदस्त मखलूक है अल्लाह सुब्हानहू व तआला की। 18,000 मखलूक अल्लाह ने बनाए हैं। 18,000 मतलब सिर्फ 18,000 नहीं है। उसमें अगर कुत्ता है तो कुत्ते के फिर 1000 किस्में हैं, तो वो 18,000 में ये 1000 नहीं आने वाले हैं, एक ही है कुत्ता। ऐसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला 18,000 मखलूक, ये तो उलमा बताते हैं। लेकिन ऐसे जंगलात हैं जहां इंसानों की आंख आज तक नहीं देखी है, आज तक नजर नहीं गई है, वहां न जाने और कितने मखलूक है। वो तमाम मखलूक, वो चांद, वो तारे, वो आसमान, वो जमीन, वो समंदर, वो पहाड़, सबको बनाकर अल्लाह कह रहा है मेरा बेहतरीन क्रिएशन इंसान है, मेरा जबरदस्त क्रिएशन इंसान है। अल्लाह टेस्टिफाई कर रहा है, एक्नॉलेज कर रहा है अल्लाह सुब्हानहू व तआला, यू आर द बेस्ट। आपके टीचर ने कभी नहीं बोला होगा आपको यू आर द बेस्ट। उन्हीं को बोलते हैं जो 95 मार्क्स ले आते हैं, उन्हीं को बोलते हैं जो 100 आते हैं, जिन्हें 30 मार्क्स आते हैं। क्या टीचर ने कभी आपको यू आर द बेस्ट कहा? नहीं। लेकिन अल्लाह ने 800 करोड़ लोगों को एक खिताब दिया है, अल्लाह ने 800 करोड़ लोगों को एक टाइटल दिया है, अशरफुल मखलूकात, माशाअल्लाह। लेकिन अफसोस इस बात का है कि हमने पहचाना नहीं खुद को। 2 बहुत बड़े गलतियां हम लोग इस रुए जमीन पर कर रहा है। मैं तो कहूंगा कि 800 करोड़ लोग हैं तो 99% लोग ये 2 गलतियां कर रहे हैं, जिनमें मैं भी हूं, मेजॉरिटी ऑफ यू, आप में से भी बहुत सारे होंगे। अल्लाह ये गलती करने से हमारी हिफाजत फरमाए। पहली जो गलती है, हमने खुदा को नहीं पहचाना। खुदा को पहचानने का मतलब अल्लाह है, अल्लाह एक है, ये नहीं है। खुदा को पहचानने का मतलब खुदा की अजमत को पहचानना, खुदा की बरकत को पहचानना, खुदा की शान को पहचानना, खुदा की ताकत को पहचानना, खुदा के प्रॉफिट्स को पहचानना। और दूसरी जो हमने गलती की है और कर रहे हैं, वो हमने खुद को नहीं पहचाना कि आप कौन हैं, आपका क्या प्राइस है। अगर मैं पूछूं iPhone 15 मार्केट में आया है, या उससे पहले जो फोन आया वो i14 है, उसका क्या दाम है? उसका दाम 1.5 लाख है। उसका दाम प्रो मैक्स अगर लेंगे आप तो 2.25 लाख हो सकता है। तो एक आईफोन मार्केट में बिकता है, उसका प्राइस है 2.25 लाख। एक कार है मर्सिडीज बेंज, जिसका प्राइस है 1 करोड़। नैनो एक कार है जिसका प्राइस है 1 लाख। रेफ्रिजरेटर है जिसका प्राइस है 2 से 3 लाख। फिर मेरा और आपका क्या प्राइस है? मैं बताऊं आपका क्या प्राइस है? आप जो जाकर जॉब कर रहे हो, 10,000 कमा रहे हो, वही प्राइस है आपका। आप 10,000 के लिए पैदा नहीं हुए हैं। यू आर जेम, यू आर प्राइसलेस। आपकी कोई कीमत ही नहीं लगा सकते। आज अल्लाह ने 2 प्यारे हाथ दिए, 2 प्यारे पैर दिए, 2 प्यारे आंख दिए। ये सब रहकर यू हैव नो राइट टू से दैट यू आर अ पूर पर्सन।
آپ غریب ہیں یہ بولنے کا کوئی حق نہیں ہے آپ کو، کیونکہ اللہ نے 2 پیارے ہاتھ دیے آپ کو۔ جا کر وراٹ کوہلی سے پوچھیں، وراٹ کوہلی کو اپنے ہاتھ مانگے آپ کہ میں آپ کے ہاتھ خریدنا چاہتا ہوں، ہاتھ کاٹ کر مجھے دے دیں، بتائیں کتنے پیسے چاہیے؟ وراٹ کوہلی کیا 1 کروڑ میں دے گا؟ بتائیں مجھے، 10 کروڑ میں دے گا، 100 کروڑ میں دے گا، 1000 کروڑ میں دے گا؟ مجھے یقین ہے 10,000 کروڑ 1 لاکھ کروڑ بھی اگر دیں گے وراٹ کوہلی اپنا 1 ہاتھ نہیں دے سکتا۔ جا کر رونالڈو سے پوچھیں کہ 1 پیر دے دے، میں پوری دنیا دے دوں گا، وہ نہیں دے گا۔ اس کو معلوم ہے کہ وہ پوری دنیا کو جیت سکتا ہے، اس کے پاس وہ سکل ہے، وہی پیر ہے جو آپ کے پاس ہے، وہی ہاتھ ہے جو آپ کے پاس میں ہے، لیکن آپ نے کبھی یوٹیلائز نہیں کیا اس کو، اس کا استعمال آپ نے صحیح نہیں کیا۔ کاش کرتے آپ بھی بہترین چیمپئن ہوتے ہیں، لیکن ہم نے کبھی نہیں کیا، آپ کو معلوم نہیں کہ آپ کیا کر سکتے ہیں۔ آپ دیکھیں جانوروں کی زندگی میں جائیں، دیکھیں جانوروں کو، اللہ نے کیسے جانوروں کو بنایا۔ انسان سے تیز بھاگ سکتے ہیں جانور، لیکن انسان ہی اعلیٰ ہے۔ انسان کی آنکھوں نے دیکھا مچھلیوں کو تیرتے ہوئے سمندر میں ایک کنارے سے دوسرے کنارے تک، جو انسان کبھی زندگی میں نہیں کر سکتا، لیکن انسان نے کشتی بنا کر کم از کم اپنے آپ کو سیٹسفیکشن کیا کہ ہاں میں اس کنارے سے اس کنارے تک جا سکتا ہوں۔ انسان کی آنکھوں نے پرندوں کو آسمان میں اڑتے ہوئے دیکھا، انسان کبھی نہیں کر سکتا ہے وہ، لیکن ایئرپلین بنا کر انسان نے پروف کیا کہ ہم ہوا میں بھی اڑ سکتے ہیں بنا پر۔ یہ انسان کے پاس قابلیت ہے۔ انسان جانوروں سے پاورفل نہیں ہے، جانوروں سے بڑے نہیں ہیں انسان، لیکن پھر بھی انسان اعلیٰ ہے۔ نوجوانوں سے میں یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ آج سے 10,000 سال پہلے، آج سے 5,000 سال پہلے، آج سے 2,000 سال پہلے جتنے بھی اس دنیا کے جانور تھے، جس طرح سے وہ زندگی گزار رہے تھے، فار ایگزامپل if I talk about an elephant، ایک ہاتھی کی بات کروں، جو ہاتھی آج زندگی جنگل میں گزار رہا ہے، 10,000 سال پہلے تمام ہاتھی ویسے ہی گزارا کرتے تھے۔ جو کتے آج سے 100 سال 200 سال 300 سال پہلے زندگی گزارا کرتے تھے، آج بھی کتے محلوں میں ویسے ہی زندگی گزار رہے ہیں۔ ان کے زندگی، ان کے لائف سٹائل میں کوئی چینج نہیں آیا، جانوروں کے لائف سٹائل میں کوئی چینج نہیں آیا۔ 300 سال پہلے جیسا جیا کرتے تھے ویسا ہی آج جی رہے۔ چینج اگر آیا ہے تو صرف انسانوں کے لائف سٹائل میں آیا ہے، اور کیسی تیزی سے چینج آ رہا ہے۔ کچھ سال پہلے والدین کے پاس میں سائیکل ہوا کرتی تھی، سائیکل سے لونا پر آئے، لونے سے سکوٹر پر آئے، سکوٹر سے بائک پر آئے، بائک سے کار پر آئے، کیسے تبدیلی ہوتے جا رہی ہے۔ پھر اس کے بعد موبائل آیا تو چھوٹا موبائل، اسی سے خوش تھے، لیکن اس کے بعد سمارٹ فون آیا، پھر سمارٹ میں سیمسنگ کے بعد بہترین آئی فون میں پھر سافٹ ویئرز آتے ہیں، اور سافٹ ویئر ہر تھوڑے دن آپ کو نوٹیفیکیشن بھیجتا ہے کہ اسے آپ نے اپڈیٹ کرنا ہے، تو آپ بڑے انٹرسٹ کے ساتھ میں، پورے ذمہ داری کے ساتھ میں آپ وہ تمام سافٹ ویئرز کو آپ اپڈیٹ کرتے جاؤ گے۔ آپ اگر اپڈیٹ نہیں کر رہے ہو تو خود کو نہیں کر رہے ہو، اپنے آپ کو اپڈیٹ نہیں کر رہے ہو۔ ایک موبائل کو اپڈیٹ کرنے کی پوری ذمہ داری لے رکھی ہے آپ نے، لیکن خود کو اپڈیٹ کرنے کی ذمہ داری نہیں لی ہے آپ نے۔ ہاتھی کے سر میں اتنا بڑا برین ہوتا ہے لیکن لمیٹڈ کام کرتے ہیں، لیکن انسان کتنے انلمیٹڈ کام کر سکتا ہے صرف سوچ کی وجہ سے۔ انسان اگر سوچ بنا لیا، آدھا کامیاب وہیں ہو گئے آپ۔ سوچ پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔